बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं सानिया बुखारी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI रहनुमाओं को पार्टी के बानी इमरान खान से जेल मुलाकात की इजाज़त ना मिली। अपोजिशन लीडर उमर आयूब की अडयाला जेल पर तैनात एहलकारों से तल्ख कलामी हुई और जेल अमले से सख्त जुमलों का तबादला हुआ। उमर आयूब ने कहा कि हम 2 घंटों से इंतजार में बैठे हैं, मुलाकात की इजाज़त क्यों नहीं दी जा रही। कराची सिंध हाई कोर्ट ने हुक्म दिया है कि शादी के वक्त या अलहदगी से कब्ल बीवी को दिए गए तोहफे वापस नहीं लिए जा सकते। सिंध हाई कोर्ट में शादी के वक्त या अलहदगी से पहले बीवी को दिए जाने वाले तोहफे की वापसी के लिए दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने ट्रायल कोर्ट के फैसले के खिलाफ शहरी अरशद जमील की दरख्वास्त मुस्तरद करते हुए फैमिली अपील पर तफसीली फैसला जारी कर दिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI के सीनियर रहनुमा बैरिस्टर अली सफर ने कहा है कि बानी PTI की रिहाई करीब है। इनके खिलाफ आखिरी केस इद्दत का है, जिसके लिए कानूनी टीम ने मंसूबा बंदी कर ली है। उन्होंने कहा कि इद्दत केस के बाद ऐसा कोई केस नहीं जिसमें बानी PTI को जेल में रखा जा सके। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज शरीफ गुजरावाला पहुंच गई। गुजरावाला में वज़ीर आला पंजाब ने मोटरवे से मिलाने वाली नई एक्सप्रेस वे का इफ्तिताह कर दिया। वज़ीर आला पंजाब को कमिश्नर गुजरावाला ने एक्सप्रेस वे से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी। वज़ीर आला के हमरा वज़ीर इत्तलात पंजाब, चीफ सेक्रेटरी समेत मुतल्लिका हुकाम भी मौजूद थे। वफाकी वज़ीर पावर अवैस लगारी, वज़ीर ममलिकत अली परवेज मलिक और सेक्रेटरी पावर अरशद लंगड़ियाल की खसूसी हदायत पर पावर डिवीजन और लेस्को के आला हुकाम की महमूद बूटी की आदत के लिए सर्विसेज अस्पताल में आमद। मज़ीद तफसीलात जानते हैं मियां यासिर रफ़ीक की इस रिपोर्ट में। वफाकी वजीर पावर अवैस लगारी, वजीर मुमलिकत अली परवेज मलिक और सेक्रेटरी पावर राशिद लंगड़ियाल की खसूसी हिदायत पर पावर डिवीजन और लेस्को के आला हुकाम की महमूद बूटी की अयादत के लिए सर्विसेज अस्पताल में आमद हुई। सीनियर ज्वाइंट सेक्रेटरी गुलाम रसूल अंजम और GM HRPP MC सगीर अहमद ने SD और महमूद बूटी की अयादत की। डायरेक्टर HR लेस्क्यू जमीर हुसैन कोलाची और डिप्टी मैनेजर एडमन सलमान हैदर भी हमरा मौजूद थे। तमाम अफसरान ने बिजली चोरों के हमले में जख्मी होने वाले LS सगीर शाह के घर का दौरा भी किया। आला अफसरान ने SDO हबीबुल्लाह बलोच और LS सगीर शाह को इंसाफ फराहम करने की यकीन दहानी करवाई। सीनियर अफसरान ने कहा कि रेस्क्यू एहलकारों पर हमला रियासत की रिट को चैलेंज करने के मुतरादिफ है। रियासत किसी सूरत अपने एहलकारों को तनहा नहीं छोड़ेगी। जमात इस्लामी पंजाब के अमीर जावेद अहमद कसूरी ने लाहौर प्रेस क्लब मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हाफिज नेमुर रहमान की क़यादत में 12 जुलाई को इस्लामाबाद में महंगाई और ज़ालिमाना टैक्सेस के खिलाफ जमात इस्लामी एहतजाज करेगी। मज़ीद उन्होंने क्या कहा, आइए आपको सुनाते हैं। जमातों के जो वर्कर्स हैं, हम उनसे बिल्कुल उनको खुशामदीद कहेंगे। मैं आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए तमाम सियासी जमातों के वर्कर्स से अपील करना चाहूँगा कि इस वक्त मामला सियासी पार्टियों का नहीं, 25 करोड़ आवाम का है। अगर जमात इस्लामी मैदान के अंदर निकली है तो तमाम सियासी वर्कर्स आए, हमारे धरने का हिस्सा बने, हम उनको खुशामदीद कहेंगे और हम मिल करके इंशाअल्लाह जुल्म के खिलाफ आपके दोस्त वाले। पहला सवाल ये है कि प्रेस जुल्म के अंदर IMF राज शरीक है। बिल्कुल हम यही कह रहे हैं कि मौजूदा फार्म 47 की पैदावार हुकूमत ये IMF के एजेंडे को मुसल्लत करने के लिए आई है और इनसे वो जाली फैसले करवाए जा रहे हैं जिसके नतीजे में पाकिस्तान की मईशत पूरी तरह डूब जाएगी और इस मुल्क के अंदर अफरा तफरी का मनसूबा है आदमी हुकूमतों का। इसलिए हम मौजूदा हुक्मरानों के जाली फैसलों को कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। दूसरी बात, आप सब जानते हैं कि हमारी मूवमेंट आज की नहीं है। गुज़श्ता साल हमने गवर्नर हाउस के सामने 3 दिन का धरना दिया। हमने तमाम बिजली की पैदावार कंपनियों के सामने एहतजाज किए और आप गवाह हैं कि लाहौर के एहतजाज के दौरान तो इंतजामिया की तरफ से, पुलिस की तरफ से एक जहरीला माता भी हमारे कारकुनान के ऊपर फेंका गया। हमारी वही मूवमेंट है, वो जारी है। जहाँ तक इस्लामाबाद के धरने का ताल्लुक है, ये धरना हमारा हक है। हम पुरअमन लोग हैं और हम इस पूरे एहतजाज को पुरअमन रखना चाहते हैं। अगर हुक्मरानों ने तो हम मुतनब्बे कर रहे हैं कि फिर ये जमात इस्लामी का एहतजाज है। जमात इस्लामी इंशाअल्लाह हुक्मरानों को
ये अगर इस्लामाबाद में छेड़ेंगे तो फिर ये एहतजाज पूरे इस्लामाबाद, पूरे मुल्क के अंदर फैलेगा और पूरे पाकिस्तान के गली कूचों के अंदर फैलेगा। हम हुक्मरानों को मुतवज्जे भी कर रहे हैं जो हमारी डिमांड सुने। ये जमात इस्लामी की पार्टी की डिमांड नहीं है, ये 25 करोड़ अवाम के मुतालबात हैं। मेंबर कौमी असम्बली MN सैयद इब्रार हुसैन शाह की गाड़ी बाबूसर में हादसे का शिकार हो गई। 3 खवातीन समेत 5 अफराद जख्मी हो गए। मुकामी लोगों और टूरिस्ट पुलिस ने मौका पर पहुंचकर जख्मियों को रेस्क्यू कर लिया। भवाना में सिपाही नियर अब्बास शहीद की तीसरी बरसी अकीदत व एहतराम के साथ मनाई जा रही है। नियर अब्बास ने 4 जुलाई 2021 को पन्नू आकिल के मुकाम पर जामे शहादत नोश किया था। दीना में GT रोड सुहावा के करीब मुसाफिर वैन हादसे का शिकार हो गई। रेस्क्यू के मुताबिक मुसाफिर वैन लाहौर से रावलपिंडी जा रही थी। टायर ब्रस्ट होने की वजह से गाड़ी उलटकर हादसे का शिकार हो गई। हादसे के नतीजे में 11 साला बच्ची जाँ भाग हो गई, जबकि 3 खवातीन समेत 6 अफराद जख्मी हो गए। जख्मियों में 3 अफराद की हालत तशवीशनाक बताई जा रही है, जिन्हें तिब्बी इमदाद दी जा रही है। भवाना आटे की कीमत फिर आसमान से बातें कहने लगी। 10 किलो आटे की कीमत 4 रोज में 160 रुपए से भी बढ़ गई। मज़ीद तफसीलात जानते हैं गुलाम रसूल शाकर की इस रिपोर्ट में। भवाना के शहरियों का कहना है कि महंगाई से परेशान हैं। आटे की कीमतों में इजाफे से 2 वक्त की रोटी खाना मुश्किल हो गया है। उन्होंने मजीद कहा कि गरीब आदमी बिल जमा करवाए या आटा खरीदे, कभी मजदूरी नहीं मिलती तो कभी रोटी, चांद के लाले पड़े हुए हैं। शहरियों ने कहा कि हुक्मरान होश के नाखून लें, आटे पर सब्सिडी दें। दीना में डाकुओं की दिलेराना वारदात। 2 मुसल्लह डाकू रोशनी में बगैर नकाब के मोटरसाइकिल नौजवान से मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन और बटुआ छीनकर फरार हो गए। SSP इन्वेस्टिगेशन राव मोहम्मद ताहिर की पुलिस लाइन कसूर में लोअर कोर्स के जवानों को अमली कार्रवाई। पुलिस और मौजूदा दौर में क्राइम की शरह को कम करने के तरीक़ेकार के मुतालिक ब्रीफ किया गया। पुलिस लाइन कसूर में तरबियत लेने वाले ईगल स्क्वाड के दूसरे कोर्स को भी ब्रीफ किया गया। दीना के शहर सुहावा में दीवार पर कपड़े डालने का रंज। नवाही इलाके में बाअसर शख्स ने हमसाये को जंजीरों से बांध दिया। वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। फैसलाबाद में सिटी पुलिस ऑफिसर DIG कामरान आदर की पुलिस लाइन्स कॉम्प्लेक्स में जिला भर के पुलिस अफसरान के साथ मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में SSPs, STPOs, SHOs और मुहर्रान के शिरकत की। सिटी पुलिस ऑफिसर ने तमाम मुतल्लिक़ अफसरान को मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में तमाम इंतजामात कबल इस वक्त मुकम्मल करने के अहकामात जारी दी। सहवन में समाजी तंजीम नाथा फाउंडेशन और शाह बीबी हेल्थ की जानिब से मुहर्रमुल हराम के आने से पहले हजरत लाल शहबाज कलंदर के मज़ार और दीगर मकामात जैसे कदीमी इमाम बारगाह और मातमी जुलूस के रवायती गुजरगाहों पर वायरस से बचाव के एंटी स्प्रे मुहिम का आगाज़ किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अब्दुल सलाम सोलंकी की इस रिपोर्ट में। समाजी तंजीम नाथा फाउंडेशन और शाह बीबी हेल्थ केयर की जानिब से मुहर्रमुल हराम के आने से पहले हजरत लाल शहबाज कलंदर के मज़ार और दीगर मकामात जैसे कदीमी इमामबारगाहों और शहर के मातमी जुलूस के रवायती गुजरगाहों पर वायरस से बचाव के लिए एंटी स्प्रे मुहिम का आगाज किया गया है। इस सिलसिले में शहरियों ने नाथा फाउंडेशन के चेयरमैन मोहम्मद रमजान नाथा के इस अमल को खूब सराहते हुए कहा, इस वक्त हम हजरत सखी लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह शरीफ पर मौजूद हैं। हमेशा की तरह हमने एक बात देखी है कि रमज़ान नाथा भाई सच अ ग्रेट पर्सन विद सेंस ऑफ कॉन्स्टेंट इंस्पिरेशन, माशाल्लाह बहुत ही अच्छा काम करते हैं। रमज़ान नाथा भाई नाथा फाउंडेशन के चेयरमैन हैं। यहाँ पर वायरस से बचाव के लिए मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू हुआ चाहता है। यहाँ पर हज़रत सखी लाल शहबाज कलंदर रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह शरीफ पर स्प्रे किया गया है। हज़रत शाह मर्दान सखी सिकंदर बोदला बहार और मुक़द्दस मकामात जो मजहबी रसूमात हैं यहाँ पर अदा की जाएंगी। मुहर्रमुल हराम के हवाले से अज़ादारी की जाएगी, उस हवाले से यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त इंतज़ाम किया है। एज़ यूजुअल हमेशा की तरह रमज़ान भाई ने बहुत अच्छा इंतज़ाम किया। उनकी टीम है माशाल्लाह हमारे साथ, यहाँ आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त इंतज़ाम है। यहाँ हमने देखा बर्ड फ्लू जो इस वक्त वायरस है और जो दूसरे वायरस हैं उनसे बचाव के लिए ये स्प्रे बहुत ज़्यादा नेसेसरी था।
یہ آفٹر اے لانگ ٹائم اس طرح کی بہت زیادہ کوشش اکثر رمضان بھائی کرتے رہتے ہیں. میں رمضان میں یہاں تھا, وہ سحری افطاری کرتے تھے. ماشاءاللہ رمضان بھائی بہت ہی اچھا کام کر رہے ہیں. ہم یہاں پر آئے ہیں, ہمیں بہت اچھا محسوس ہوا ہے. ہم دیکھ رہے ہیں بہت اسٹرگل کے ساتھ یہاں پر سب دوست کام کر رہے ہیں ناتھا فاؤنڈیشن کے. ہمیں بہت مسرت حاصل ہوئی, بہت خوشی ہوئی. اللہ پاک بلیس یو ود مور سکسیس اینڈ پراسپیرٹی اینڈ اللہ ول گیو یو ایوری تھنگ وچ یو وانٹ ان یور لائف. اللہ کریم کی رحمت کے سائے میں رہیں. ماشاءاللہ بہت ہی اچھا کام کر رہی ہے ناتھا فاؤنڈیشن. کہ ہمیشہ کی طرح سماجی تنظیم ناتھا فاؤنڈیشن تحصیل سہمن اور دیگر شہروں میں اچھا کام کر رہی ہے. جیسا کہ محرم الحرام کے آنے سے پہلے اینٹی اسپرے مہم کا آغاز کروایا گیا ہے. یہ نیکی کا عمل ہے. رمضان ناتھا بہت اچھا انسان ہے, مولا سلامت رکھے. چیئرمین ضلع کونسل نوشہرو فیروز سہیل اختر عباسی نے سال 2024 اور 25 کے بجٹ کے اجلاس کی صدارت کی. اس موقع پر انہوں نے کل آمدن اور اخراجات کا سالانہ بجٹ پیش کیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں امان مہر کی اس رپورٹ میں. چیئرمین ضلع کونسل نوشہرو فیروز سہیل اختر عباسی نے آج سال 2024-2025 کے بجٹ اجلاس کی صدارت کی. اس موقع پر انہوں نے کل 1,38,41,94,651 روپے آمدن اور 1,38,24,47,909 ارب روپے اخراجات کا سالانہ بجٹ پیش کیا. انہوں نے اس موقع پر اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ گزشتہ سال انتخابات کا سال تھا اور اس سال کے دوران الیکشن تک الیکشن کمیشن کی جانب سے ترقیاتی کام کروانے پر پابندی نافذ تھی. اس لیے انتخابات کا عمل مکمل ہونے کے فوراً بعد ہم نے ضلع کونسل کے ترقیاتی کاموں کے ٹینڈر کا عمل شروع کر دیا ہے اور آپ تمام دوستوں کے تعاون سے ہمارے ترقیاتی کاموں کے ٹینڈر کا عمل ہر ایک یونین کونسل میں شروع ہو چکا ہے. انہوں نے کہا کہ ہمیں فخر ہے کہ ہم نے ہر یونین کونسل میں بغیر کسی سیاسی تفریق کے ترقیاتی کام کروائے اور کوشش کریں گے کہ غریب لوگوں کی زیادہ سے زیادہ مدد کر سکیں. ہم نے کچھ ایسے منصوبے بھی اس بجٹ میں شامل کیے ہیں. انہوں نے ضلع کونسل وائس چیئرمین اور ممبران کا شکریہ ادا کیا کہ ان کے تعاون سے یہ بجٹ منظور ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ تمام ممبران کو جلد مزید ترقیاتی اسکیموں کے لیے رقم جاری کروانے کے لیے کوشش کی جائے گی. اس موقع پر ضلع کونسل کے ممبران نے بجٹ سے متعلق اپنی تجاویز پیش کی. انہوں نے کہا کہ ضلع کونسل کے ممبران کو مزید فعال بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں اور ضلع کونسل کی ترقیاتی اسکیموں سے متعلق تمام ممبران کو اعتماد میں لیا جائے اور جو بھی ترقیاتی اسکیمیں منظور یا مکمل ہوں ان کے متعلق کونسل کے ممبران کو بھی آگاہ کیا جائے. انہوں نے تنخواہوں اور پینشن کے لیے 42 کروڑ، مذہبی اور قومی تہوار اور بھلائی کے لیے 40 لاکھ، قدرتی آفات کے لیے 70 لاکھ، نئی ترقیاتی اسکیموں کے لیے 24 کروڑ، معذور افراد کے لیے 50 لاکھ، غریب افراد کے لیے سولر سسٹم کے لیے 3 کروڑ، ضلع کے مختلف پریس کلبوں کے لیے 10 لاکھ، ضلع کونسل کے پارک کے لیے 30 لاکھ، ضلع کونسل کی ڈسپینسریوں کے لیے 15 لاکھ، ضلع کونسل کی جاری ترقیاتی اسکیموں کے لیے 61 کروڑ 48 لاکھ 30 ہزار، کھیلوں کے لیے 10 لاکھ، آفیس کے متفرقہ اخراجات کے لیے 2 کروڑ 98 لاکھ 70 ہزار، غریب افراد کی مدد کے لیے 30 لاکھ، عورتوں کی بھلائی اور غریب عورتوں کی شادی کے لیے 1 کروڑ، ملازمین کی میڈیکل سماجی بھلائی کے لیے 1 کروڑ روپے مختص کیے. انہوں نے آمدن کی تفصیل بتاتے ہوئے کہا کہ OZT شیئر 76 کروڑ 39 لاکھ 92 ہزار، ضلع کونسل کے اپنے ٹیکس، پراپرٹی ٹیکس اور کرائے کی مد میں 4 کروڑ 12 لاکھ 50 ہزار، بقایا جات کی ادائیگیوں کے لیے 32 کروڑ 96 لاکھ 85 ہزار، نئی آفس کی بلڈنگ کی تعمیر کے لیے متوقع گرانٹ 10 کروڑ روپے ہے. اس طرح ضلع کونسل کی ٹوٹل آمدن 1 ارب 38 کروڑ 41 لاکھ 94 ہزار 651 روپے ہے. ڈسٹرکٹ الیکشن کمیشن آفس عمرکوٹ کی جانب سے وزیر اکبر کی زیر صدارت اپنے دفتر میں ڈسٹرکٹ ووٹر ایجوکیشن کمیٹی کے ممبران اور اسسٹنٹ رجسٹریشن افسر کے ساتھ ایک اجلاس منعقد ہوا. مزید تفصیلات جانتے ہیں املال وگانی کی اس رپورٹ میں. عمرکوٹ ووٹرز کی اہمیت اور ووٹ کاسٹ کرنے کے بارے میں آگاہی فراہم کی گئی. اس موقع پر اجلاس میں الیکشن آفیسر عمرکوٹ لطف علی، مختلف سرکاری محکموں کے افسران، محکمہ نادرا کے انچارج عمرکوٹ نور محمد، EDL ہریش چندر قطری، آغا افتخار پٹھان، لکراج مالی، گل منیر لہاری، جسروپ مالی، ووٹرز ایجوکیشن کمیٹی کے اراکین، مختلف غیر سرکاری تنظیموں کے نمائندوں، سیاسی سماجی نمائندوں اور شہر کے معززین نے شرکت کی. اس موقع پر ڈسٹرکٹ
ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنرز عمر کوٹ وزیر اکبر نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قوم کی تقدیر بدلنے کے لیے اپنے ووٹ کا اندراج یقینی بنائیں، اپنے ووٹرز میں ووٹ کی اہمیت اور ووٹ کاسٹ کرنے کے حوالے سے آگاہی پیدا کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں، کیونکہ اگر ووٹر یہ سوچ کر اپنا ووٹ کاسٹ کرے گا تو وہ اپنے حقیقی نمائندے کو منتخب کرے گا، حقیقی نمائندے کو منتخب کر کے ایوانوں میں بھیجے گا اور اپنے علاقوں میں ترقی کے ساتھ ساتھ جمہوریت کو بھی فروغ دے گا۔ انہوں نے کہا کہ آپ کا ووٹ قوم کی امانت، خوشحال مستقبل اور جمہوری عمل کی بقا ہے۔ آپ الیکشن کمیشن کے ساتھ اپنا بھرپور تعاون کریں اور اپنے ووٹ کا اندراج کرائیں۔ لاہور میں پنجاب HEC اور ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اشتراک سے یونیورسٹی آف ویٹنری اینڈ اینیمل سائنسز میں کالج کے پرنسپل کی تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ ورکشاپ سے پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ڈائریکٹر ڈاکٹر تنویر قاسم نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ توہین مذہب کے قانون کے ناجائز استعمال کو روکنے کے لیے یونیورسٹیز کے بعد کالجز میں بھی آگاہی مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں اسپیشل ٹی وی کی اس رپورٹ میں۔ لاہور میں پنجاب HEC اور ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے اشتراک سے یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل سائنسز میں کالجز کے پرنسپلز کی تربیتی ورکشاپ کا انعقاد کیا گیا۔ پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ڈائریکٹر ڈاکٹر تنویر قاسم نے ورکشاپ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ پنجاب ہائر ایجوکیشن کمیشن نے توہین مذہب کے قانون کے ناجائز استعمال کو روکنے کے لیے پنجاب کی یونیورسٹیز کے بعد کالجز میں بھی آگاہی مہم شروع کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ عدم برداشت اور مذہبی منافرت کا رجحان کم ہو سکے۔ ان کا کہنا تھا کہ کلاس رومز کو ٹریننگ سینٹرز میں تبدیل کرنے کی ضرورت ہے تاکہ طلبہ کی صحیح طور پر تربیت ہو سکے۔ معاشرے کو نفرت کے سوداگروں سے پاک کرنے کی ضرورت ہے۔ کالجز میں ہم نصابی سرگرمیوں کو بھی فروغ ملنا چاہیے۔ اس سے نہ صرف طلبہ کی خوابیدہ صلاحیتیں نکھرتی ہیں بلکہ اس سے اتحاد و یکجہتی کو بھی فروغ ملتا ہے۔ ڈاکٹر تنویر قاسم کا مزید کہنا تھا کہ جس کالج کو کامیاب قیادت میسر ہو وہاں سیکھنے کا ماحول پیدا ہو جاتا ہے اور بچوں میں چیلنج قبول کرنے کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے۔ چونیا میں اسسٹنٹ کمشنر طلحہ انور کا THQ چونیا کا دورہ، صفائی ستھرائی کی حالت قابل ذکر نہیں تھی، واش رومز خستہ حال میں تھے، 3 ڈاکٹرز چھٹی پہ تھے، بغیر اجازت چھٹی پر ماہر امراض سے وضاحت طلب کر لی، جبکہ دانتوں کا ایکس رے ہی کام نہیں کر رہا تھا جس پر انہوں نے افسوس کا اظہار کیا۔ فیض گنج میں 3 نامعلوم موٹر سائیکل سوار ڈاکوؤں نے ہتھیاروں کے زور پر شہری سے بائک اور رقم چھین کر فرار ہو گئے۔ علاقہ مکینوں نے مہران روڈ مکمل بلاک کر دی جس کے باعث سڑک کے دونوں اطراف گاڑیوں کی لمبی لائنیں لگ گئیں۔ DPO قصور محمد عیسیٰ خان نے اپنے آفس میں ایک روزہ کھلی کچہری کا انعقاد کیا، شہریوں کی پولیس کے متعلق شکایات کو سنی اور ان کے حل کے لیے موقع پر ہی احکامات جاری کر دیے۔ ڈپٹی کمشنر حیدرآباد زین العابدین میمن آج انسداد پولیو مہم کے 4تھے روز بھی مسلسل فیلڈ میں موجود رہے۔ لطیف آباد 4 میں پولیس کے تعاون سے کئی ریفیوزلز کو راضی کر کے ان کے بچوں کو انسداد پولیو کے قطرے پلائے۔ اس موقع پر کمشنر حیدرآباد زین العابدین میمن کا کہنا تھا کہ پولیو ایک لا علاج مرض ہے جس کا بچاؤ واحد حل ویکسینیشن ہے۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا ہی، مزید معلومات کے لیے دیکھتے رہیے اسپیشل ٹی وی۔